आज की वीडियो में हम बात करेंगे मैस कम्युनिकेशन के बारे में। तो अगर आप मैस कम्युनिकेशन फ्यूचर में करना चाह रहे हैं या मैस कम्युनिकेशन के बारे में जो है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन रखना चाहते हैं तो आज की वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आज हम मैस कम्युनिकेशन के बारे में डिफरेंट पॉइंट्स डिस्कस करेंगे, जिनमें सबसे पहले हम देखेंगे कि व्हाट रियली इज मैस कम्युनिकेशन, एंड देन हम देखेंगे कि मैस कम्युनिकेशन का हमारी सोसाइटी में रोल क्या है, ठीक है। और उसके बाद फिर हम देखेंगे कि कैरियर ऑप्शंस क्या क्या होते हैं। अगर आप में से कोई मैस कम्युनिकेशन कर लेता है तो फिर उसके बाद क्या उसको कैरियर ऑप्शंस हैं उसके पास, वो किन किन जगहों पर वो जाके सर्च कर सकता है। उसके बाद फिर हम देखेंगे कि आपने अगर मैस कम्युनिकेशन कर ली, उसके बाद आपको अच्छी सी जॉब भी मिल गई तो एडवांटेज क्या होगा आपको जो कि दूसरों के पास नहीं होगा, ठीक है। एंड देन एट द लास्ट हम देखेंगे कि किन लोगों को मैस कम्युनिकेशन करनी चाहिए। क्या मैस कम्युनिकेशन कोई भी कर सकता है या कुछ स्पेसिफिक लोग होते हैं कि जो मैस कम्युनिकेशन कर भी सकते हैं और मैस कम्युनिकेशन उन्हें करनी भी चाहिए। सो इसलिए आज की वीडियो को अपने लास्ट तक जरूर देखना है। और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे साइकोलॉजी के बारे में। तो आज की जो वीडियो है उसे स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो पॉइंट है व्हाट इज मैस कम्युनिकेशन, उसे हम देख लेते हैं कि मैस कम्युनिकेशन है क्या, ठीक है। सबसे पहले अगर हम देखें तो मैस कम्युनिकेशन जो है वो दो इसके कंपोनेंट्स हम देख सकते हैं, मैस एंड कम्युनिकेशन। मैस का मतलब है लार्ज नंबर, लार्ज अमाउंट या वेरी बिग फिगर। कम्युनिकेशन एज यू नो के तबादला ख्याल जो है उसे या बातचीत गुफ्तगू करना उसे कम्युनिकेशन कहते हैं। तो अभी हम देखते हैं कि व्हाट इज मैस कम्युनिकेशन। मैस कम्युनिकेशन इज द प्रोसेस ऑफ क्रिएटिंग, सेंडिंग, रिसीविंग एंड एनालाइजिंग। व्हाट एनालाइजिंग द मैसेज, यानी कि हमने एक पैगाम को जो है वो सबसे पहले रिसीव कर लेना है, ठीक है। एक मैसेज को, एक पैगाम को रिसीव कर लेना है, फिर उसके बाद उसको एनालाइज कर लेना है कि ये क्या चीज़ है। देन वी विल क्रिएट दैट मैसेज, उसे क्रिएट करेंगे एंड देन वी विल सेंड इट टू अ वेरी लार्ज ऑडियंस, ठीक है। वी विल सेंड इट टू अ वेरी लार्ज ऑडियंस। वो किसके ज़रिए हम सेंड करेंगे, वो हम वर्बल या फिर रिटन मीडिया के थ्रू जो है वो सेंड कर सकते हैं। जैसे आप देखते हैं टीवी में न्यूज़ चैनल चल रहे हैं, वो क्या करते हैं कि वो भी ये सारा प्रोसेस कर रहे होते हैं। एक न्यूज़ जो है वो उसे रिसीव करते हैं, एनालाइज करते हैं, उसे क्रिएट करते हैं, देन उसे सेंड कर देते हैं टू अ वेरी लार्ज ऑडियंस। और वो काम ये कर रहे हैं वर्बल मीडिया के थ्रू। और जैसे कि मैंने कहा कि रिटर्न भी होता है, फॉर एग्जांपल न्यूज़ पेपर भी होते हैं, तो आप रिटर्न फॉर्म में भी जो है वो बहुत लार्ज ऑडियंस तक अपना पैगाम पहुंचा सकते हैं। तो वो जो मैसेज है वो हम किन किन मीडियम्स के थ्रू पहुंचाते हैं, वो हम प्रिंट मीडिया के थ्रू पहुंचाते हैं, डिजिटल मीडिया जो डिफरेंट डिजिटल डिवाइसेस आजकल बनी हुई हैं उनके थ्रू, और इंटरनेट एक बहुत लेटेस्ट ये जो है एडिशन है मैस कम्युनिकेशन के अंदर। बिकॉज हम देखते हैं कि आज से 15-20 साल पहले जो है वो इंटरनेट का कोई तस्वुर नहीं था, तो इसलिए जस्ट जो प्रिंट, सबसे पहले तो प्रिंट मीडिया से ही स्टार्ट हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद डिजिटल मीडिया एंड देन सोशल मीडिया और इंटरनेट की वजह से बहुत ज़्यादा जो है वो रेवोल्यूशन आई है। और इसका इम्पैक्ट क्या हुआ है ये हम बाद वाली वीडियो में देखेंगे। तो ये है कि उसके बाद फिर टेलीविज़न। सो ये कुछ मीडियम्स हैं कि जो हम यूज़ करके तो अपना मैसेज लोगों तक पहुंचाते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि मैस कम्युनिकेशन का हमारी सोसाइटी में क्या रोल है, मतलब व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ मैस कम्युनिकेशन। तो बहुत ज़्यादा आप इन चीज़ों को, मैं तो एटलीस्ट बहुत ज़्यादा हैरान हुआ ये सुनकर, ये पढ़कर कि मतलब इतना गहरा जो है वो एक मैस कम्युनिकेशन का हमारी लाइफ में इम्पैक्ट होता है। अभी देखते हैं कि क्या क्या असर करता है जो है मैस कम्युनिकेशन का रोल हमारी लाइफ में। अच्छा, तो सबसे पहला जो काम है मैस कम्युनिकेशन का वो है इन्फॉर्म पीपल। कोई भी वाक़या हो गया, कोई भी, जैसे कि हमने डेफिनेशन में भी पढ़ा कि लोगों को इन्फॉर्म कर देना, लोगों तक मैसेज पहुंचा देना। सो किसी भी चीज़ के बारे में लोगों को इन्फॉर्म कर देना, चाहे वो कोई एक ब्रेकिंग न्यूज़ की फॉर्म में है, चाहे वो हेडलाइंस की फॉर्म में, चाहे किसी भी फॉर्म में है, लोगों को इन्फॉर्म कर देना। उसके बाद दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि बिल्ड पब्लिक ओपिनियन, यानी मैस कम्युनिकेशन जो है वो हमारा ओपिनियन बना रहा है, ठीक है। हम टीवी चैनल्स को देखते हैं, हम न्यूज़ चैनल्स को देखते हैं, तो जो भी वहाँ पर जर्नलिस्ट बात कर रहे होते हैं बेसिकली वो मैस कम्युनिकेशन ही के मतलब वो फील्ड के बंदे हैं ना। तो जो भी जर्नलिस्ट हैं जब वो बात करते हैं तो उनकी बात करने से हमारा एक ओपिनियन बन रहा है, ठीक है। यानी उनके ख्यालात हमारे ख्यालात को असरअंदाज कर रहे हैं और हमारे ख्यालात उनके ख्यालात से बन रहे हैं। तो फिर उसके बाद क्या है, परसुएड करते हैं। यानी परसुएड करने का मतलब ये होता है कि चेंज करना, मैनिपुलेट करना। यानी हमारे जो ऑलरेडी एक थिंकिंग है, थिंकिंग प्रोसेस जो है उसको वो चेंज करते हैं। हमारे जो बिलीव्स हैं, हमारे जो भी थॉट्स बने हुए हैं, ठीक है, किसी भी चीज़ के बारे में, किसी भी एक टॉपिक के बारे में, किसी भी पॉलिटिकल इशू के बारे में, कोई भी अगर हमारे कुछ बिलीव्स हैं तो उनको वो चेंज करते हैं। मैस कम्युनिकेशन हमारे बिलीव्स को चेंज करता है। अभी देखिए कितना इसका अहम रोल है। उसके बाद फिर क्या है, सर्कुलेट गवर्नमेंट पॉलिसीज़, यानी जो भी पॉलिसीज़ गवर्नमेंट ने बना दी हैं
ان کو پہلے تو لوگوں تک انفارم کر دینا ہے کہ یہ پالیسیز نہیں آئی ہیں, پھر اس کے بعد سرکولیٹ کرنا ہے, لوگوں کو مائل کرنا ہے کہ یار آپ ان پر جو ہے وہ عمل درآمد کریں. جیسے آج کل کرفیو لگا ہوا ہے تو بہت زیادہ سرکولیٹ یہ پالیسی کر رہی ہے نیوز میں کہ یار اس کرفیو کو آپ لوگ اس کو فلفل کریں. اس کے بعد ہے ڈسیمینیٹ ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن. جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ٹی وی چینل پہ چل رہا ہوتا ہے کہ اگر ہم نے آگے بڑھنا ہے تو الف بے پہ یقین رکھنا ہے, ٹھیک ہے. یہ کیا ہے, ہم ایجوکیشن کے حوالے سے لوگوں کو جو ہے وہ اویئر کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہیلتھ کے بہت سے ایسے ایشوز ہوتے ہیں کہ جو ہم لوگوں کو بتاتے ہیں اور ہیلتھ کے بارے میں بھی اویئرنیس دیتے ہیں. پھر اس کے بعد کیا ہے, پرووائڈ پلیجر اینڈ انٹرٹینمنٹ. یعنی صرف لوگوں کو انفارم کرنا اور جرنلسٹ تک ہی محدود نہیں ہے میس کمیونیکیشن, لوگوں کو پلیجر پرووائڈ کرنا اور انٹرٹینمنٹ دینا بھی ایک پرپس ہے جس کو فلفل کر رہی ہیں ہماری جو فلم انڈسٹری ہے, ہماری جو ڈرامہ انڈسٹری ہے. دیٹ از فلفلنگ دا رول آف میس کمیونیکیشن ان دا فیلڈ آف انٹرٹینمنٹ اینڈ پلیجر. اوکے, اس کے بعد پھر کیا ہے, ہیلپ ان فیسنگ دا ڈیزاسٹر. جیسے آج کل پوری دنیا میں وائرس پھیلا ہوا ہے اور بہت زیادہ لوگ پریشان ہیں, تو میس کمیونیکیشن کیا یہاں پر رول پلے کر رہی ہے کہ اٹ از ہیلپنگ اس, کہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ وہ کیسے ہم نے اس کو فیس کرنا ہے, کیا کیا ہم جو ہے وہ پریکاشنری میئرز اڈاپٹ کر سکتے ہیں کہ ہم ان چیزوں سے بچے رہ سکیں. سو اتنے امپورٹنٹ رول ہے میس کمیونیکیشن کا ہماری لائف میں کہ ہمارے آئیڈیاز ہی جو ہیں وہ ان کی بیس پہ بن رہے ہیں. اس کے بعد جو تیسرا پوائنٹ جو میں ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ کیریئر آپشن کیا ہے. ظاہری بات ہے کسی بھی فیلڈ میں آپ جانا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے آپ دیکھتے ہیں کہ یار اس کا کیریئر کیا ہے, اگر میں کر لوں گا تو اس کی اسکوپ بھی ہوگی کہ نہیں. تو سب سے پہلے جس چیز میں آپ جا سکتے ہیں وہ تو آف کورس ٹی وی سیٹ ہے. یعنی آپ جا سکتے ہیں ٹی وی میں, وہ ٹی وی کی جو ہے وہ نیوز چینل بھی ہو سکتا ہے, کوئی وہ ڈرامہ کا چینل بھی ہو سکتا ہے, کوئی مووی بھی ہو سکتی ہے. یعنی ٹی وی پر آپ کو ایٹ لیسٹ لوگوں کے سامنے جو ایک اپیرنس ہے وہ آپ کی ہو جائے گی. اس کے بعد آپ نیوز چینل میں ایز اے جرنلسٹ, ایز این اینکر, ٹھیک ہے, صحافی کے طور پہ آپ کام کر سکتے ہیں. ریڈیو چینل پہ آپ کام کر سکتے ہیں. اور ابھی تو سوشل میڈیا نے اتنا زیادہ کام آسان کر دیا ہے کہ جیسے میں ابھی دیکھیں آپ لوگوں تک یہ میسیج پہنچا رہا ہوں, ٹھیک ہے, جو ہم ڈیفینیشن تھی اس کی میس کمیونیکیشن کی وہ ہم فلفل کر رہے ہیں. میں میسیج ایک اینالائز کر رہا ہوں, اس کو کریٹ کر رہا ہوں اور آپ لوگوں تک میں پہنچا رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو ابھی سوشل میڈیا سے ہمیں جو ہے وہ اس بات کی پابندی نہیں ہے کہ ہم میس کمیونیکیشن جو ہے وہ کریں گے تو ہم نے بس ان کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے. تو ہم سوشل میڈیا کے تھرو ہم اپنا میسیج پہنچا سکتے ہیں. ایک بات یہ. دوسری بات یہ کہ اگر آپ میس کمیونیکیشن نہیں بھی کی پھر بھی آپ اپنا میسیج پہنچا سکتے ہیں. تو ہم یہ چیز دیکھیں گے نیکسٹ لاسٹ پہ کہ میس کمیونیکیشن کن لوگوں کو کرنی چاہیے, وہ آپ نے لازمی دیکھنا ہے. بڑی جو ہے وہ ایک انٹرسٹنگ بات وہاں میں کروں گا. تو ابھی اس کے بعد یہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ آپ کام کر سکتے ہیں, اور اگر ان سب چیزوں میں آپ جاتے ہیں تو وہاں پر آپ ریڈیو جوکی, ایز اے ریڈیو جوکی جو ہے وہ کام کر سکتے ہیں. یعنی جوکی کہتے ہیں ایز اے کنٹرولر کہہ لیں, ٹھیک ہے, مینیجر کہہ لیں, یعنی مینیج کریں گے آپ چیزوں کو. تو ڈائریکٹر جو ہوتا ہے, تو ڈسکو جوکی جسے ہم ڈی جے بھی کہتے ہیں, ٹھیک ہے. ابھی دیکھیے یہاں پر جیسے ہم نے پہلے کہا کہ انٹرٹینمنٹ بھی پرووائڈ کرنا اس کا مقصد ہے, اور اس کا مقصد انفارم کرنا بھی ہے. تو یہاں پر ہم لوگوں کو انفارم بھی کر رہے ہیں, انٹرٹینمنٹ بھی دے رہے ہیں, یہاں انٹرٹینمنٹ دے رہے ہیں. اور یعنی ویڈیو جوکی میں ہم لوگوں کو انٹرٹینمنٹ بھی دیتے ہیں, ان کو انفارمیشن بھی دیتے ہیں. تو ڈی جے بھی ایک جو ہے وہ میس کمیونیکیشن میں آ سکتا ہے. تو ویڈیو جوکی ہم اس فیلڈ میں جا سکتے ہیں, پروڈیوسر بن سکتے ہیں, ڈائریکٹر, مووی پروڈکشن یا فیشن فوٹوگرافر جو ہے وہاں پر میس کمیونیکیشن کر کے تو ایزیلی ہم اپنی وہاں پر جاب گین کر سکتے ہیں. ابھی ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ایڈوانٹیج کیا ہے. اف یو گائز ڈو میس کمیونیکیشن, بیچلرز ان میس کمیونیکیشن, ایون ایم فل ان میس کمیونیکیشن, اینڈ دین آپ کو اچھی جاب مل جاتی ہے تو پھر اس کا فائدہ کیا ہوگا. تو فائدہ اس کا بہت سے فوائد ہیں. آپ کو وہ ہر چیز مل جائے گی کہ لوگ جس کے پیچھے اپنی پوری زندگی جو ہے وہ لگا دیتے ہیں ان چیزوں کو اچیو کرنے کے لیے. فار ایگزامپل اگر آپ کو جاب اچھی مل جاتی ہے میس کمیونیکیشن کے اندر تو آپ کو ریکگنیشن ملے گی, آپ کو لوگ سراہیں گے, آپ کو فیم ملے گا, شہرت ملے گی, لوگ آپ کا نام ایک ہوگا, آپ کو پیسہ ملے گا, منی آپ کے پاس ہوگی, بیکاز یو آر ان میس کمیونیکیشن. کیونکہ آپ کا مقصد ہی لوگوں تک پہنچنا ہے اور ان کی آواز پہنچانا ہے, تو آپ لوگوں کو ٹریول کرنا پڑے گا. سو یو ول ہیو اے چانس ٹو ٹریول. دین جب یہ سب چیزیں آپ کے پاس ہوں گی تو آف کورس آپ کی جو جاب سیٹسفیکشن ہے, لائف سیٹسفیکشن وہ ہوگی. بٹ فرسٹ تھنگ از کہ اگر آپ میس کمیونیکیشن کر کے تو واقعی ہی ایک لیول تک جاتے ہیں تو وہ کون لوگ ہوتے ہیں. تو ابھی یہی ہم دیکھیں گے کہ کن لوگوں کو میس کمیونیکیشن کرنی چاہیے اور کن لوگوں کو ہرگز میس کمیونیکیشن میں نہیں آنا چاہیے. سو ابھی مین پوائنٹ ابھی ڈسکس کرتے ہیں. ابھی لاسٹ پر یہ بہت ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ کن لوگوں کو میس کمیونیکیشن کرنی چاہیے. دیکھیں ہر ایک بندے کے لیے میس کمیونیکیشن نہیں ہے. جیسے میں پہلے بھی کہتا رہتا ہوں کہ ہر ایک بندے کے اندر اللہ نے کچھ اسپیسیفک ابیلٹیز رکھی ہیں, کچھ ٹینڈنسیز رکھی ہیں کہ جن کو وہ استعمال کر سکتا ہے. تو اگر آپ میں بھی یہ ایک صلاحیت ہے کہ آپ بہتر طریقے سے لوگوں تک پیغام پہنچا سکتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ ضرور اس فیلڈ میں آئیں. لیکن اگر آپ کا اس حد تک کریز نہیں ہے میس کمیونیکیشن میں تو پھر
आई विल सजेस्ट कि आप किसी और फील्ड में चले जाएं। क्यों कि अगर आप किसी और फील्ड में भी जाएंगे तो फिर भी आप कहीं ना कहीं लाइफ में इस फील्ड में आ सकते हैं। जैसे कि बहुत से डॉक्टर्स भी हैं जो आप आज टीवी पे देखते हैं, जो एंकर्स भी हैं, जर्नलिस्ट भी हैं। बेसिकली उन्होंने एमबीबीएस की हुई है, लेकिन उसके बाद उन्हें रियलाइज़ हुआ कि नहीं यार, हम तो एज एन एंकर अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, तो वो एमबीबीएस करके तो मैथ्स कॉम की फील्ड में आ गए। तो इस तरह से आप भी कर सकते हैं किसी और चीज़ में अगर आप जाएं, कुछ और करें, लेकिन अगर आप में स्किल्स हुई तो आप ज़रूर टीवी पर भी आएंगे, जर्नलिस्ट भी होंगे, एंकर भी होंगे, टीवी रिपोर्टर भी होंगे। तो यही आज की वीडियो थी। उम्मीद है काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा आपको। तो इसी तरह से हर एक डिपार्टमेंट को हम जो है वो इंशाल्लाह डिस्कवर करेंगे। इस नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे साइकोलॉजी डिपार्टमेंट के बारे में। सो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।